अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन और मैं हूं बतूल राजपूत। सबसे पहले आज की टॉप स्टोरीज़ आपके साथ शेयर करते हैं। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ जिसमें प्रोडक्शन ऑर्डर के हवाले से बहुत बात हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो कि गायब हो गए थे पार्लियामेंट के बाहर से, वो दोबारा आए और उन्होंने अपने मुखालफत की कि उनके साथ क्या हालात थे। इसके बाद आज की सबसे इम्पॉर्टेंट ख़बर ये भी है कि ये सवाल उठाया जा रहा है कि क्या इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल होगा या नहीं होगा, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला मौजूद है। उसके कॉन्टेक्स्ट में गवर्नमेंट ये जवाब दे कि इमरान खान का वो ट्रायल करने जा रहे हैं या नहीं। और अली अमीन गंडापुर ने जहाँ पे बहुत बोल्ड स्पीचेस की, वहाँ पे उन्होंने ये भी कहा कि अगर हुकूमत पाकिस्तान अफ़गान तालिबान के साथ बात नहीं कर सकती या TTP के मामलात को हैंडल नहीं कर सकती तो मैं ये भी खुद देखने को तैयार हूँ। इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। मुझे ज्वाइन करिए ज़ुनैरा अज़हर साहिबा, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मोहम्मद आदिल साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सहाफ़ी हैं। माजिद निज़ामी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आप सबका। माजिद, आप बताएं कि आज जो स्पीचेस हुई हैं ये तो हालात को मज़ीद ख़राब करने की तरफ मामलात जा रहे हैं, क्योंकि हर शख्स इज़ फिल्ड अप टू द बॉटल और हम ये देख नहीं रहे कि किसी कोई भी टॉलरेंस शो कर रहा हो। बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि इस तरह के वाक़यात के बाद पार्लियामेंट में ऐसी स्पीचेस होना बिल्कुल एक फितरी बात है। उसकी वजह यह है कि जिस तरह के मामलात गुज़िश्ता 2 दिनों में हुए हैं, उससे ये जाहिर होता है कि इस मुल्क में एक ऐसा माइंड सेट है कि जो अपने आप को कानून से बालातर समझता है। हालांकि तमाम इदारों को पार्लियामान के बनाए हुए कवानीन और आइन के तहत ही इख्तियारात मिलते हैं, ताकत मिलती है, लेकिन इसके बावजूद ये अगर समझा जाए कि पार्लियामान भी दूसरे दफ्तरों की तरह और इमारत की तरह एक इमारत है और उसमें किसी वक्त में घुसा जा सकता है, तो इस माइंड सेट की हौसला शिकनी होनी चाहिए। और जो तफसीलात तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली ने फ्लोर ऑफ द हाउस बताई हैं, और अगर वो दुरुस्त है तो मेरा ख्याल है कि ये खासी शर्मनाक तफसीलात हैं, जिसके बाद कस्टोडियन ऑफ द हाउस को, स्पीकर असम्बली को इसके ऊपर सख्त एक्शन लेना चाहिए। लेकिन अभी तक जो एक्शन सामने आ रहा है वो बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर, CDA के मुलाजमीन को, सार्जेंट एट आर्म्स को, निचले ग्रेड्स के लोगों को सस्पेंड किया जा रहा है। लेकिन बात फिर वही है कि ऐसा क्यों सोचा गया। जी बिल्कुल, ये बहुत अहम नुक्ता है। ज़ुनैरा, आप पे आने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप सुनें कि मौलाना ने आज क्या बात कही, क्योंकि मौलाना जो कुछ अरसे से बहुत डाइल्यूटेड पॉलिटिकल रोल प्ले कर रहे थे, लेकिन आज मौलाना फुल फॉर्म में नजर आए और बहुत नाराज भी। सुनाते हैं आपको। कितना हमने इस जमहूरियत दिया है। फौज के किरदार पर आप तनकीद करें, रियासत के किरदार पर आप तनकीद करें, उस पर आप बहस करें, एजेंसियां आ जाती हैं, आपको ऐवान से पकड़ के ले जाती हैं। वो तो आपके आइन में लिखा हुआ है कि हम अदलिया और फौज के खिलाफ नहीं बात कर सकते, तो इसलिए उनकी इस्लाह के लिए तो बात कर सकते हैं। जी, इस्लाह के लिए तो बिल्कुल, बस मैं इस्लाह की बात कर रहा हूँ। जी ज़ुनैरा, मौलाना से तो एक्सपेक्ट करी थी सियासी जमातें कि वो कि ब्रिज का किरदार अदा करेंगे, लेकिन वो वाज़े तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए स्टैंड लेते हुए दिखाई दिए आज फ्लोर पर। अच्छा, मैं मौलाना की बात को आइसोलेशन में नहीं देखूंगी। स्टैंड तो सारे ही ले रहे हैं और हर कोई यही बात कह रहा है कि ये नहीं होना चाहिए था। बट माय क्वेश्चन इज़ कि जब ये हो रहा था तब कहाँ थे कस्टोडियन ऑफ द हाउस? जब ये सब हो रहा था सारे नशर कर रहे थे इसको, सारे टेलीविजन्स पे हम देख रहे थे। उस वक्त क्यों नहीं कोई एक्शन हुआ? उस वक्त क्यों नहीं कोई प्रोटेक्शन मिली? इसी तरह नेक्स्ट डे जिस तरीके से कंडेम किया गया, उससे तो यही लगता है कि सिर्फ कंडेम करने की हद तक ही ये मामला रहेगा, आगे नहीं बढ़ेगा। कुछ पुलिस के अफसरान या सार्जेंट एट आर्म्स इस टाइप के लोगों को मुअत्तल कर देंगे, उसके बाद दिल ब्रश इट अंडर द कारपेट। उसकी वजह ये है कि अगर पार्लियामान के फ्लोर की कोई अहमियत होती कि उस पर खड़े होके आज पार्लियामेंटेरियंस खुद बता रहे थे कि उनके साथ क्या सलूक हुआ, तो इस फ्लोर पे हमने क्या क्या नहीं देखा। वाई डू वी हैव सच अ शॉर्ट मेमोरी? इसी के ऊपर हमने अदलिया की बेतहाशा बेइज्जती होती भी देखी है। उनकी पिक्चर्स लेके लोग आ जाते थे और जैसी जैसी बातें हुई, फिर कॉन्स्टिट्यूशन की बुक को हाथ में पकड़ के कैसे कैसे इशारे किए गए। दिस इज़ हु वी आर, दिस इज़ व्हाट आवर पार्लियामेंट इज़। सो ऑल ऑफ अ सडन अगर किसी को
पार्लिमान की हुर्मत का बहुत बुखार चढ़ा है, तो मेरे ख्याल है ये रियलिटी चेक है कि हम हमेशा से पार्लिमान के साथ यही सलूक करते आए हैं, और ये सलूक पार्लियामेंट के अपने लोग ही एक दूसरे के साथ करते हैं। बाहर के आप बंदे को बाद में ब्लेम करेंगे। ये सारी ग्राउंड्स हम एक दूसरे के लिए खुद क्रिएट करते रहे हैं। सारी सिविल जो हमारी लीडरशिप है, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उन्होंने आज भी जब भी ये कहा कि ये बुरा हुआ, साथ अपना भी याद कराया कि हमने भी ये सब भुगता है। ठीक है ज़ुनैरा, प्लीज आई होल्ड यू हियर। इट्स अ नॉर्म। बिल्कुल। मोहम्मद आदिल साहब, आपको भी लगता है कि एक वक्ती रिस्पांस है या एक सेंस ऑफ रियलाइजेशन है पॉलिटिकल पार्टी में? लेकिन इससे पहले मैं आपको सुनाऊं कि मरवत साहब ने क्या बात की। मेरे नज़दीक वो सियासी तौर पे बड़ी बड़कपन की बात थी जो आज मरवत साहब कर गए हैं, और एक्चुअली ये वो रवैया है जिसकी हमें ज़रूरत है। और फिर सवाल का जवाब भी दीजिएगा, सुनवाएं प्लीज़। अता तारड़ साहब या ख्वाजा आसिफ साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इन दो से बहुत ज्यादा नफरत की जाती है, लेकिन अगर कोई इनके गरेबान पे असेंबली के गेट पे हाथ डालेगा और अगर पीटीआई का इख्तियार हुआ, मैं कसम उठाता हूं कि मैं जाऊंगा और वो हाथ में उखाड़ूंगा। जी मोहम्मद आदिल साहब, ये है मरवत साहब का बयान जो ये कहते हैं कि उन्होंने 2 घंटे पंखे के बगैर एक कमरे में रखा, उसके बाद उनको पिस्तौल भी दिखाई गई और फिर उनकी तकरीबन हाथापाई भी हुई, लेकिन इसके बावजूद वो फ्लोर पे बात कर रहे हैं कि अगर उनके मुखालिफिन के साथ ये सुलूक होता तो वो हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करते और लड़ाई करते। ये तो पॉलिटिकल एक स्टेटमेंट है। माजी में हमने देखा है तहरीक इंसाफ के दौर में क्या कुछ होता रहा है। दूसरी चीज़ ये है कि आज जो कमेटी बनाई गई थी मिसाके पार्लियामेंट के हवाले से, उसमें क्या कुछ हुआ है, ये यानी कि मुझे लगता है ऐसे है कि जैसे हुकूमत खुद इस सारे मामले को जो है वो सबुटाज कर रही है। वहाँ पर ख्वाजा आसिफ ने जिस किस्म का बिहेवियर शो किया, वो माजी के हवाले जो उनके साथ होता रहा, वो मुस्लिम लीग नून मुसलसल उसका जो है वो ढंडोरा पीट रही है कि हमारे साथ ये हुआ तो इनके साथ ऐसे क्यों नहीं हुआ। दूसरा ये देखें कि आज सेनेट ने करारदाद मंजूर की, मजमती करारदाद मंजूर की, तो कौमी असम्बली क्यों सो रही है? उन्होंने अब तक क्यों नहीं इसके ऊपर इस किस्म की मजमती करारदाद मंजूर क्यों नहीं की? उन्होंने सियाह पट्टियां बांध कर एहतजाज क्यों नहीं किया अगर स्पीकर की मर्जी के खिलाफ या पार्लियामेंट की बालादस्ती के खिलाफ ये सारा कुछ हुआ है? अभी तक तो मुझे लगता ही नहीं है। सिर्फ जैसे जुनैरा कह रही थी कि वो मामलात को जो है वो सिर्फ डंग टपाओ पॉलिसी वाला मामला है। हुकूमत जो है वो चाह रही है कि बस इसी तरह कमेटी चलती रहे, तकरीरें हों, एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशियाँ और मामला जो है वो इसी तरह आगे चला जाए। और ये बात यहाँ पे रुकनी नहीं है, क्योंकि ये सियासतदान सबक तो सीखते नहीं हैं एक दूसरे से। दूसरी पार्लियामेंट, दूसरी किसी और की हुकूमत आएगी तो इन पार्टीज़ के साथ ऐसा सारा कुछ होगा। इमरान खान के दौर में इमरान खान स्पीकर को इजाज़त ही नहीं देते थे कि वो मुस्लिम लीग नून के लोगों के प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दें। आज प्रोडक्शन आर्डर जारी किए गए हैं मुस्लिम लीग नून ने। ये सारा इस मामले को ठंडा करने की जो है वो कोशिश है। सबको पता है कि किसने पार्लियामेंट की बालादस्ती पर हमला किया, लेकिन कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि जिन्होंने करना था वो करके उन्होंने सबक सिखाना था पीटीआई को, उन्होंने सबक सिखा दिया। तो ये बेसिकली कोशिश तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को करनी चाहिए। जी माजिद निज़ामी साहब, 9 मई के लोग भी पकड़े जाएं, वाकई पकड़े जाएं, बताया जाए कि किस बुनियाद पे सज़ा हो रही है, क्या क्या सज़ा हो रही है, और जो 2 दिन पहले हुआ, 3 दिन पहले हुआ, वो भी पकड़े जाएं, तो फिर हम निकल पाएंगे इन मामलात से बाहर। बिल्कुल, पाकिस्तानी सियासत में ये बहुत बड़ा मसला है कि यहाँ पर हम सिलेक्टिव तनकीद करते हैं, सिलेक्टिव एहतसाब करते हैं। जो हमारे मंजूर नज़र होते हैं वो हमें भूल जाते हैं। सो 9 मई की बात हो या 9 सितंबर की बात हो, इसमें कुछ लोगों को 9 मई बहुत बुरा लगता है, कुछ लोगों को 9 सितंबर बहुत बुरा लगता है। तो जब तक हम प्रैक्टिकल सिचुएशन से निकलकर आइडियल्स की तरफ, असूलों की तरफ नहीं जाएंगे, ये मामला इसी तरह चलता रहेगा। अक्रॉस द बोर्ड मेरा ख्याल है इन सारी चीजों के ऊपर बात भी होनी चाहिए, कार्रवाई भी होनी चाहिए। लेकिन इसका एक पहलू ये भी है कि इस हवाले से जो FIRs की जाती हैं वो बजाते खुद मज़ाक़ खेज होती हैं और पढ़ने के काबिल होती हैं, और उनको जब देखते हैं तो पता ये चलता है कि इस सारे मामले का ताल्लुक एहतसाब से नहीं है। कोई भी एक ग्रोह दूसरे ग्रोह को रगड़ा लगाना चाहता है। तो अगर एहतसाब या इंसाफ की बात की जाए तो प्रोसिक्यूशन
ان سارے جرائم کو بڑے اچھے طریقے سے ڈاکومنٹ کرے اور پھر ان کو ثبوت کے ساتھ عدالت میں ثابت کرے. لیکن ایسا نہیں ہوتا. جب ایف آئی آرز کا متن دیکھا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ محض یہ ایک سیاسی انتقام کا معاملہ ہی ہے. اور ماجد آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پی ٹی آئی والے بات کر رہے ہیں فلور کے اوپر تو ان میں سے کسی نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے پہچان لیا کہ کون تھا, پروبیبلی مروت صاحب نے. انہوں نے کہا کہ آپ کا تعلق تو اسلام آباد پولیس سے ہے تو آپ نے نقاب کیوں پہنا ہوا ہے. تو یہ نوبت کیوں آئی ہے کہ جو ایکچولی پولیس آفیسرز ہیں وہ نقاب پہن کے آئیں تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ کون کس کو پکڑ کے لے کے جا رہا ہے, اور اگر کوئی نامعلوم نہیں ہے تو وہ بن کیوں رہا ہے نامعلوم. اگر آپ ہیں پولیس میں تو آپ بتائیں پولیس میں, یا آپ جو بھی ہیں آپ بتائیں. تو کیونکہ اب تو ایم این ایز خود کہہ رہے ہیں کہ ہمیں فلاں فلاں بندہ پکڑ کے لے کے جا رہا ہے. جی بالکل, میں اسے کوارڈینیٹڈ ایفرٹ سمجھتا ہوں, اور اس کے اندر محض نقاب یا پولیس افسران کا وہاں پہ ہونا یا دیگر اداروں کے لوگوں کا وہاں پہ ہونا یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ انہیں جب یہ خیال آیا, جب انہوں نے یہ پلان کیا, تو اس وقت ان کے ذہن میں ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ پارلیمان سپریم ہے, پارلیمان کی توقیر, پارلیمان کی عزت کیا ہوتی ہے, کیا وہ ایسا قدم اٹھانے جا رہے ہیں کہ جس کا نقصان بہت زیادہ ہے. یہ سب کچھ ان کے لیے نارمل تھا. کیوں؟ کیونکہ ماضی کے اندر بھی وہ اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو اس چیز کو جب ہم اس ٹائم لائن کے ساتھ دیکھتے ہیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے کہ جو پارلیمان کی بالادستی کو کچھ نہیں سمجھتا, اور اسی کی وجہ سے انہوں نے یہ ساری کوارڈینیٹڈ ایفرٹ کی. زنیرہ اس کے اوپر لکھا بھی ہوا ہے کہ کیا پارلیمنٹ کی آپ کو رسپیکٹ کا خیال کرنا ہے, کیا کوئی کنٹیمپٹ آف پارلیمنٹ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم چارٹر کی بات تو کر رہے ہیں لیکن کون اس چیز کو ایڈریس کرے گا کہ پارلیمنٹ کا کنٹیمپٹ ہوا ہے اور اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہم اس کو حملہ قرار تو دے رہے ہیں, لیکن بلاول نے بھی کہا حملہ ہے, نوید قمر نے بھی کہا حملہ ہے, لیکن ایگزیکٹلی کیا سٹینڈ ہے جو لے سکتے ہیں, کیونکہ فلور پہ آ کے تقریریں ہو رہی ہیں, اس کے بعد کیا ہے جس پہ ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ ویل مجھے نہیں معلوم کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, بیکاز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا پیپل جو کہ آپ کا کرٹیکل میس ہے آف دا کنٹری. آپ کے پارلیمنٹیرینس جو ہیں وہ ایک کلیکٹیو کانشیس ہوتے ہیں پوری عوام کا, نیشن کا, ملک کا, اور انہوں نے مل بیٹھ کے پالیسیز بنانی ہوتی ہیں, چیزوں پہ ڈبیٹ کرنی ہوتی ہے ٹو دا انٹرسٹ آف دا کنٹری اینڈ دا پیپل. سمپل سی بات ہے. اب اگر وہ کرٹیکل میس بیٹھ کے آپس میں صرف ڈبیٹ کھیل رہا ہے اور مزید ایک کمیٹی بنا رہا ہے کہ یہ ایک پارلیمان کو کیسے چلانا ہے, تو یہ تو پہلے میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ پارلیمان کو چلانے کے لیے بھی ایک کمیٹی چاہیے اب. تو ان مائی اوپینین بڑی اچھی تقریریں کر کے کل, کیونکہ بہت سافٹ تقریر تھی بلاول بھٹو کی طرف سے, تو مجھے ان کی کئی تقریریں یاد آئیں جس میں وہ باقاعدہ ہی واز رورنگ, ہی واز اینگری. پچھلی حکومت کی میں بات کر رہی ہوں, اور انہوں نے ایسے الفاظ استعمال کیے جو ہم ان سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے تھے. تو آج بھی ان کو رور ہی کرنا چاہیے تھا, یا کل جو انہوں نے تقریر کی پھر ان کو اتنا سافٹ نہیں ہونا چاہیے تھا. سو فار می اٹ از سمپلی اے لپ سروس فار دا ورلڈ, بیکاز انٹرنیشنلی وی ہیو میڈ ہیڈ لائنس کہ ہمارے پارلیمنٹیرینس کو اس طرح پارلیمنٹ کے اندر سے گرفتار کیا گیا, ایبڈکٹ کیا گیا. سو میرا خیال ہے اور 2-4 دن کا نیوز سائیکل ہوگا اینڈ دین اٹ ول بی ایوری تھنگ ول بی نارمل. کل بلاول صاحب نے کیا کہا وہ آپ کو دکھا دیتے ہیں تاکہ یہ جسٹیفائی ہو جائے جو زنیرہ صاحبہ بات کری ہیں. عام صرف یہ ہے کہ آج ہمیں کیا کرنا ہے. خان نے ہم سے یہ کیا تھا, ماحول خراب کیا تھا, کو اس کے جواب میں نے پتھر کا جواب پتھر سے, اینٹ کا جواب اینٹ سے دیں گے. تو ایک دن کے لیے آپ لوگ خوش ہوں گے, لیکن کل میں اور آپ اسی جیل میں ہوں گے. یہ وجہ تھا کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور میاں محمد نواز شریف صاحب نے چارٹر ڈیموکریسی پہ اگری کیا. اگر اس ملک نے چلنا ہے تو اس سائر اور اس سائر کو مل کے کام کرنا پڑے گا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کسی نے میرے والد کو یا کسی نے میری والدہ کو جیل میں ڈالا, اور اس سے یہ کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کا سابق وزیر اعظم چند مہینے کے لیے جیل میں ہے. لیکن محمد عادل صاحب, بلاول نے تو رور نہیں کیا, وہ تو اتنے اگریسو نہیں ہوئے, لیکن مولانا تو ہوئے ہیں نا. بلکہ مولانا نے کہا ہم تو اصلاح کر رہے ہیں. تو اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ حملہ ہے, اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ ساری ریڈ لائنز کراس ہو گئی ہیں, اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس سے زیادہ بات اور ہو کیا سکتی ہے؟ فرینکلی پاکستان کا سیاستدان اس سے زیادہ اور کیا بات کر سکتا ہے؟ میرے نزدیک تو یہ بھی بڑی بات ہے کہ انہوں نے کی ہے محمد عادل صاحب.
پاکستان کا پارلیمنٹ کیا نہیں کر سکتا؟ جب آپ پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں اور حکومت موجود ہے اس ملک میں، تو وہ حکومت کیوں نہیں ایکشن لے سکتی؟ اس وزیر داخلہ جس کی ماتحت ہے اسلام آباد پولیس، اس سے جواب طلبی کیوں نہیں کر سکتی؟ وہ وزیر داخلہ اپنے ماتحت آئی جی سے جواب طلبی کیوں نہیں کر سکتا کہ اجازت کے بغیر کیسے کوئی اندر داخل ہو گیا؟ آئی جی تو خود کہہ رہا ہے کہ میں نے اسپیکر سے جو ہے وہ اس کے نوٹس میں دے کے یہ سارا کچھ کیا. تو بات تو وہیں پہ، کنفیوژن تو وہیں پہ پڑی ہوئی ہے کہ جو کچھ ہوا وہ سب وہ آن بورڈ تھے، سب کو پتا تھا کہ کون کیا کر رہا ہے. رات کو لائٹیں بند کر کے کون سادے کپڑوں میں نقاب لگا کر اندر گیا ہے، کس کو نہیں پتا؟ ان کو پتا ہے سب کو. لیکن سیاستدان صرف جو ہے وہ اب چونکہ ایک جماعت جو ہے وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن اس کی چل رہی ہے، تو اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ جو جس قسم کا لب و لہجہ ماضی میں انہوں نے اپنایا تھا، اسی طرح کا لب و لہجہ اور ان کے ساتھ جو ہے ان کو رد عمل آپ دکھایا جائے. تو یہی سب کچھ چلتا رہتا ہے. پاکستان کی سیاست اسی سرکل میں گھوم رہی ہے کہ آپ کی حکومت ہے تو اس کے خلاف، اور اس کی حکومت ہے تو آپ کے خلاف. تو یہی بلاول بھی کہہ رہے ہیں، لیکن سبق کوئی نہیں سیکھتا. یہ آج تحریک انصاف یہ سارا کچھ کہہ رہی ہے، کل کو یہ اقتدار میں آئے گی یہی سارا کچھ کرے گی. یہ اسی طرح جو ہے وہ وکٹمائز کرے گی دوسری جماعتوں کو، دوسرے سیاستدانوں کو. جی بالکل ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے یہ کہنا ضروری ہے کہ کل عطا طارق صاحب نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر تو کوئی کارروائی ہوئی نہیں، لیکن خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر کارروائی نہیں ہونی چاہیے تھی. ان دونوں کو تعلق گورنمنٹ سے، اس سے آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ گورنمنٹ سے تعلق رکھنے والے لوگ کتنے انویئر ہے کہ ایکچولی پارلیمنٹ میں ہوا کیا تھا. تو اس کی ذمہ داری اٹھانا یا اس کے حوالے سے کچھ کرنا، یہ ایکسپیکٹ کرنا ہی بہت بڑی بے وقوفی ہوگی. لیکن یہ بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ گورنمنٹ ایک ایسی ہے جس کو پتہ نہیں کہ پارلیمنٹ کے فلور پہ ہو کیا رہا ہے. پھر ایسے ممالک میں جب لوگ باہر نکلتے ہیں تو پھر کسی بات کا لحاظ نہیں کیا جاتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. آپ اداروں کی تقریم ضرور دیکھیں. فنکشنلزم کی تھیوری کا حوالہ میں بہت دیتی ہوں، جہاں پہ سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کا سائز کیا ہے، ان کا مومنٹم کیا ہے، ان کی لمٹ کیا ہے. اس میں سیاستدان بھی آ جاتے ہیں، اس میں ایجنسیز بھی آ جاتی ہیں، اس میں فوج بھی ہے، اس میں فائنانس بھی ہے، باقی ادارے بھی ہیں. وی نیڈ ٹو سی آر لمٹس. ایک بریک لیں گے پھر واپس آتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ لائن. زنیرہ، دوسرے سبجیکٹ کی طرف آئیں گے. عمران خان کا ملٹری کورٹ پہ ٹرائل ہو سکتا ہے نہیں، اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیڈریشن سے جواب مانگ لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ انکلیئر ہے گورنمنٹ آف پاکستان اسلام آباد میں یا دیگر کورٹس میں عمران خان کے ٹرائل کے حوالے سے چاہتی کیا ہے. اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو اپنا موقف دے دیا ہے اور اس سے کچھ بات سمجھ آتی ہے، لیکن گورنمنٹ کیا چاہ رہی ہے کہ وہ ٹرائل کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے بتائیے گا. میرے خیال ہے جتنی بھی پریس کانفرنسز ہوئی ہیں اس میں جو اسپوکس پرسنز ہیں گورنمنٹ کے، انہوں نے انڈورس کیا ہے کہ بالکل ان کا ملٹری ٹرائل ہونا چاہیے. اگر ان سب کے کلپس اکٹھے کریں اور کوئی وہ لے جا کے عدالت کے آگے رکھتے تو فیڈریشن کا موقف سامنے چلا جائے گا. لیکن اب کیونکہ بائی دا بک مانگ لیا ہے ان کا رسپانس عدالت نے، تو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا پوسچرنگ کرتے ہیں. کیونکہ عدالت میں کچھ لکھ کے دینا بہرحال ہوتی تو بہت بڑی بات ہے، لیکن پاکستان میں وہ بھی گول مول ہو سکتی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہ پریمپٹیو ایک پٹیشن تھی جو بانی پی ٹی آئی نے دی تھی بیسڈ آن دا پریسرز بائی دا ڈی جی آئی ایس پی آر کہ اس ڈائریکشن میں چیزیں جا سکتی ہیں ڈائریکشن میں. تو لیٹس سی، اٹس ٹو ارلی ٹو سے، لیکن گورنمنٹ کا رسپانس کیا ہوگا دیٹ وڈ بی انٹرسٹنگ. محمد عادل صاحب، لیکن اس کا تھوڑا سا لیگل پرسپیکٹیو لے لیتے ہیں کہ 2023 میں 5 ممبر بینچ کا سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ سویلینز کا ٹرائل ہو ہی نہیں سکتا ملٹری کورٹس میں. پھر جب انٹرم گورنمنٹ اس حوالے سے اپنی پٹیشن لے کے گئی تو پہلا والا فیصلہ کینسل کیا گیا. دوسرا فیصلہ یہ دیا گیا ایک 6 ممبر بینچ سے کہ آپ پروسیڈنگز کی حد تک کر سکتے ہیں، ججمنٹ نہیں دے سکتے. تو ہم اس کو یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک لٹک جاتا ہے معاملہ، وہ بھی کنکلوڈ نہیں کر پائیں گے ملٹری کورٹس. جو اس کی لیگل پوزیشن ہے وہ یہ ہے. ایسے میں فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کیا جواب ہوگا؟ دیکھیں، فیڈرل گورنمنٹ کے تو دائرہ اختیار میں ویسے بھی نہیں ہے. ملٹری کورٹ میں ٹرائل کا فیصلہ تو فوج نے کرنا ہے، اور یقینی طور پہ وہ لنک ہے جنرل فیض کی
साथ, और उसमें अगर बहुत सारे लिंक्स अगर इस्टेब्लिश हो जाएं जनरल फैज़ के और इमरान खान के दरमियान, जो कि मेरी इत्तला के मुताबिक बहुत लंबी चैट जो है वो रिकवर की गई है दोनों के दरमियान, और बहुत सारे इवेंट्स के ऊपर उनको कैसे होने हैं, क्यों होने हैं, उसमें उसका पस मंज़र सारा जो पूरी अब तक की इन्वेस्टिगेशन इस सारे मामले में सामने आई है, तो वो बहुत सारा कुछ लिंक जो है वो इस्टेब्लिश हो गया है। और तो इसी बुनियाद पर कि अगर एक फ़ौज के जो साबिक जनरल है उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जा रहा है, और वो लिंक है एक सिविलियन के साथ या एक साबिक प्राइम मिनिस्टर के साथ, तो इसी बुनियाद पर ये सारा ट्रायल चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो केस को अभी तक पेंडिंग तो पड़ा हुआ, लेकिन उसने डायरेक्शन तो उस पर नहीं दी है। हमने देखा है कि इमरान खान के दौर में भी फ़ौजी ट्रायल हुए थे जो बाद में माफ़ियाँ मिल गई थी, जिस पे प्रेसिडेंट ने माफ़ भी कर दिया। लेकिन अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट अभी तक उसको केस कितने अरसे से पेंडिंग चला आ रहा है। उसने सिर्फ ट्रायल से रोका है, फैसले से रोका है। ट्रायल तो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं कुछ केसेस के। तो अब देखते हैं कि हुकूमत यकीनी तौर पे ये कहेगी कि इस सारे मामले से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, हम जो है वो मामला जो है वो मिलिट्री कोर्ट में ना हुकूमत के दायरे इख्तियार में कि वो भेज सकती है। ये तो फैसला जहाँ से होना है उन्होंने ही केस को चलाना है, और किस तरह से चलाना है जब मामला उनका जनरल फैज़ का सामने आएगा और उसकी इन्वेस्टिगेशन के नतीजे में मज़ीद गिरफ्तारी कोई होगी तो फिर ये मामला वहाँ चलेगा। तो उसके बाद अदालतें जो है वो क्या मौक़िफ़ लेती हैं अब ये देखते हैं। हुकूमत का तो मेरा ख्याल है कि यही मौक़िफ़ होगा कि वो जो बयानबाजी वहाँ से लोगों की तरफ से की गई है वो सिर्फ क़यास आराइयों पर मबनी है कि ऐसा होना चाहिए या ऐसा हो सकता है। हुकूमत बतौर हुकूमत उस पर क्या उनका मौक़िफ़ है वो अब अदालत में पेश करेंगे मंडे को, तो अंदाज़ा हो जाएगा सूरत हाल। माजिद, आपका बहुत रिसर्च है सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के ऊपर भी, आपको लगता है कि गवर्नमेंट कोई ऐसा जवाब देगी जो बाकी सियासी जमातें उसको आसानी से एब्जॉर्ब कर लेंगी? क्योंकि ये जो 9 सितंबर का वाक़या हुआ है उस पर तो सारी जमातें बज़ाहिर एक जैसी हैं कि किसी सियासतदान को आप पार्लियामेंट के अंदर से नहीं उठा सकते, तो फिर किसी सियासतदान को मिलिट्री कोर्ट में ट्राई कैसे कर सकते हैं? इस पे भी क्या इनका यही मौक़िफ़ होगा? बिल्कुल, मुझे लगता है कि इसमें हुकूमत खासी जिम्मेदारी के साथ बयान देगी। उसकी वजह यह है कि एक तो जिसका ट्रायल होना है वो उनका सियासी हरीफ है, दूसरा ये है कि इस मामले में हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पे हैं, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ और उनके बाने की मुश्किलात कम नहीं हो रही। तो इन दो चीज़ों को जब हम सामने रखेंगे, और तीसरी जो जनरल फैज़ हबीब की गिरफ्तारी है, अगर इस केस को उसके साथ लिंक किया जाता है तो इसमें एक अहम पॉइंट ये होगा कि टीवी टॉक शोज में या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर जो दावे किए जा रहे हैं उनको प्रोसिक्यूशन के जरिए अदालत में या मिलिट्री कोर्ट में साबित करना, और उसके बाद ये ध्यान रखना कि वो प्रोसिक्यूशन जाकर हायर कोर्ट्स के अंदर, अपर कोर्ट्स के अंदर वो सारा केस खराब ना हो। तो ये एक बड़ा सेंसिटिव मामला है, और अगर ये ऐसे होगा तो फिर उसके अंदर ऐसे शवाहिद होने चाहिए जिनकी बुनियाद पे यह मामला ठोस रहे, और ये ना हो कि जैसे ही अपील किसी और अदालत में जाए तो वो सारा मामला ही खत्म हो जाए। लेकिन इसकी सियासी मेरा ख्याल है रिपरकशंस बहुत ज्यादा होंगी, कि जिसके अंदर हमें ये देखना होगा कि एक ऐसा शख्स कि जिसने 1.5 करोड़ से ज्यादा वोट हासिल किए हैं पूरे पाकिस्तान में, जिसकी जमात ने, उसको फिक्स किया जा रहा है। तो इसलिए ये महज उस तरह का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा जिस तरह का किसी सूबेदार का, किसी सिपाही का, या उसके साथ किसी गैंग के किसी सिविल मुलजिम का होता है। बहरहाल इसके अंदर काफी ज्यादा सियासी मामलात की भी मुदाखलत होगी, और उसके साथ ही इसे देखा जाएगा। अच्छा ज़ुनैरा, हम ये देखते हैं कि इंटरनेशनली ऐसी बेतहाशा मिसालें मौजूद हैं जहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक में सियासतदानों का मिलिट्री ट्रायल किया हो और एक्चुअली फांसी भी दे गई हो, बहुत सारी ऐसी मिसालें। लेकिन उसका जो परसेप्शन है वो कभी भी सिविलियन सोसाइटी में ट्रिकल डाउन पॉजिटिवली नहीं करता। इसका परसेप्शन बहुत ख़राब है। आपको लगता है कि अगर फैज़ हमीद के केस में इमरान खान के हवाले से कुछ ऐसे सबूत मिल भी जाएं, लेट्स एज्यूम, तो उसका जो परसेप्शन है वो पाकिस्तान की सोसाइटी एब्जॉर्ब कर सकती है? पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में तो हमने बहुत कुछ एब्जॉर्ब किया है,
اور وی ہیو امینس کوالٹی کے کچھ بھی ایبزارب کر لیتے ہیں. بٹ یہاں پہ جو چیز زیادہ میٹر کرے گی وہ انٹرنیشنل پرسیپشن ہوگی ان مائی اوپینین. اس کی وجہ یہ کہ پاکستان جیسا ملک اس سے کوئی بھی گلوبل آرڈر ارریلیونٹ ہو نہیں سکا, اور ابھی بھی سچویشن ایک غازہ اسپل اوور اور ایران کے ساتھ تعلقات اور ایک لارجر کانٹیکسٹ میں جس طرف جا رہے ہیں, پاکستان میں جو کچھ بھی ہوگا اس کی ایک انٹرنیشنل ریلیونسی ہوگی, دیٹ از فار شیور. لیکن پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, یہ ہم سب جانتے ہیں. اور اگر فیض حمید کو جب اریسٹ کیا گیا تھا صرف ان کے کورٹ مارشل کی بات ہوتی, ان کے جو آرمی کا کوڈ آف کانڈکٹ ہے اس کو وائلیٹ کرنے کی بات ہوتی, تو ہم سمجھتے یہ اسی حد تک ہے. اس میں تو شروع دن سے واضح ہے کہ انہوں نے اپنی ڈومین سے باہر جا کے سیاسی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی جس سے بینیفٹ لینے کی کوشش کی. تو پھر جس سے وہ بینیفٹ لے رہے تھے وہ کون تھے؟ وہ عمران خان تھے. تو دیر از اے وینٹیج پوائنٹ ان دس کیس, جس کی وجہ سے مجھے تو ابھی تک جو سچویشن ہے اس میں یہ لگتا ہے کہ یہ جائے گا ملٹری کورٹ کی طرف معاملہ. اس میں آپ کے سول ادارے اور آپ کی پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے وہ کیا کاسٹ پے کرنے کو تیار ہے اور کیا رول پلے کرتی ہے, اس کی وجہ سے حالات کیسے ایوالو ہوتے ہیں, دیٹس اے سیپریٹ ڈیبیٹ. بٹ اس کی ہائی پروبیبلٹی ہے کہ ایسا ہو. ٹھیک, محمد عادل صاحب آپ بتائیے گا یہ واٹس یور ٹیک آن دس پرٹیکولر تھنگ کہ سیاستدانوں کو ملٹری کورٹ میں ٹرائی کرنا چاہیے یا نہیں ایتھیکلی؟ بالکل نہیں ہونا چاہیے, لیکن پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اوپر بہت سارے کوشچنز مارک ہیں, اور پاکستان کے اندر سب سے زیادہ چیزوں کے انفلوئنس, جو اس چیزوں پر جو انفلوئنس ہوتا ہے ہر چیز پر, چاہے وہ سیاست ہو چاہے وہ ادارے ہوں, آپ کو پتہ ہے کہ اس کا پنڈی کا انفلوئنس ان کے اوپر ہر جگہ پہ ہمیں پایا نظر آتا ہے. تو ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. سیاستدانوں کو, میرا تو خیال ہے کہ حکومت کو اور دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو اس کو انڈورس نہیں کرنا چاہیے. ان کو اگر ان کے خلاف ایویڈنس ہیں تو اس کو جو ہے ان کے خلاف پراپر جو ایک انویسٹیگیشن کا طریقہ ہے اس پہ انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. جو سول کورٹس ہیں اور جو دیگر ہمارا عدالتی نظام ہے اس میں معاملہ چلنا چاہیے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ باقی جو ایک فکس کرنے کا معاملہ ہے عمران خان کو, تو اس میں باقی پولیٹیکل پارٹیز سٹیک ہولڈرز ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ عمران خان کو فکس کیا جائے. تو یقینی طور پر بالکل, اور جو فکس کرنے کے لیے کیسز بنائے تھے اس میں جو سب سے زیادہ تگڑا کیس تھا وہ سائفر کا ہی کیس تھا. اور سائفر کے کیس میں اگر پروسیکیوشن نے کہہ دیا کہ ایسے ثبوت موجود نہیں ہے کہ کیس میں وزن ہو, تو باقی کیسز کی حیثیت پھر ہمارے سامنے ہے. آپ چاہے جس کو مرضی ملٹری کورٹ میں ٹرائی کریں, آپ سیاستدانوں کو کریں, آپ دوسرے افراد کو کریں, لیکن جب کسی کارروائی کی ٹائمنگ کوسچنیبل ہو جاتی ہے تو پھر اسی کے بعد جسٹس منیر جیسے کردار تاریخ میں سامنے آتے ہیں. پھر اسی طرح کے سٹیپس کے بعد ہمیں مرڈر آف ہسٹری جیسی کتابیں پڑھنے کو ملتی ہیں. تو آپ جو بھی کریں لیکن دیکھ لیں کہ اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی اور اس کا پرسیپشن کیا ہوگا. اس کی ٹائمنگ بہت اہم ہے. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ لائن, اور اب بات کریں گے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ وہ خود مذاکرات کرنے کا تیار ہیں افغانستان کے حوالے سے. یہ بیان انفرادی طور پہ تو ان کو نہیں دینا چاہیے تھا, یہ ڈپلومیٹکلی بھی ٹھیک نہیں ہے, لیکن انہوں نے یہ کیوں دیا اور کیا اس کی امپلیکیشنز بھی ہو سکتی ہیں, اور خواجہ آصف نے بھی اس کو بہت کنڈیم کیا ہے. زنیرہ آپ بتائیے گا, آپ ان ایشوز کو زیادہ کور بھی کرتی ہیں. ویسے تو ہم نے کبھی کوئی مثال نہیں دیکھی کہ پروونشل لیول پہ مذاکرات ہو جائے کسی دوسری کنٹری کے ساتھ, لیکن اس نہج پہ تو سیاسی سچویشن پہنچی ہے تو علی امین گنڈا پور نے بات کر دی ہے. دیکھیے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن کا آپ کی ذاتی سیاست سے یا آپ کے جو ایک پرسنل وینڈاٹاز ہوتے ہیں یا پولیٹیکل آپ کی جو اپوزیشن ہوتی ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور اس میں پہلی چیز ہے نیشنل سیکیورٹی, اور میں نیشنل سیکیورٹی کو صرف
सिक्योरिटी पैराडाइम में नहीं देख रही, जो पूरा स्पेक्ट्रम है उसका मैं उसकी बात कर रही हूँ, जिसमें गवर्नेंस आती है, जिसमें ह्यूमन डेवलपमेंट आती है, जिसमें वाटर सिक्योरिटी है, एंड यू नेम इट। इन सारे मामलात पे जिनका ताल्लुक डायरेक्टली लोगों से होता है, आपके बॉर्डर्स से भी होता है, उन पे आप पॉलिसी स्टेटमेंट देते हैं एज अ सीएम जब भी आप बात करते हैं, और आप कहीं बात कर रहे होंगे तो उसको भी पॉलिसी स्टेटमेंट ही समझा जाएगा। मेरे ख्याल है गंडापुर साहब का दिमागी तवाज़ुन वाकई आउट हो गया है जो उन्होंने ऐसी बात की है। ये इन हालात में केपी जिन डायनामिक्स से गुजर रहा है, वहाँ पे जिस तरीके से ये लोग पॉलिटिक्स ज़ुनैरा प्लीज आई होल्ड यू हियर। जो आप ज़हनी तवाज़ुन की बात कर रही हैं वो आप शायद बाकी लोग आपसे डिसएग्री करें, एक दफ़ा सुनवा लेते हैं, फिर हो सकता है बाकी लोग भी यही बात करें जो आप करें। जी सुनवाएं। मेरा अफगानिस्तान के पास मुझे वफद भेजने दो, बात करो यार। अफगानिस्तान हमारे पड़ोसी हैं, एक जबान हम बोलते हैं, हमारी 1200 से ज्यादा किलोमीटर की बॉर्डर है, मुझे उनसे बात करने दो। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? मैं खुद अफगानिस्तान से बात करूंगा, मैं बहसीयत सूबा बात करूंगा। मैं बता रहा हूं कि मैं बहसीयत सूबा वफद भेज के मुलाकात करूंगा, उनके साथ बैठ के बात करूंगा। जी मोहम्मद आदिल साहब किससे बात कर सकते हैं, और आप एग्री कर रहे हैं ज़ुनैरा से, अफगानिस्तान की चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से बात करेंगे जो रिसेंटली कहते रहे हैं कि आप टीटीपी पे खुद कंट्रोल नहीं करते, हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं। इस तरह की एग्रेसिव स्टेटमेंट्स के बाद क्या अली अमीन गंडापुर को कहना चाहिए था ये बात? हरगिज़ नहीं कहनी चाहिए थी। गैर ज़िम्मेदार आदमी से इसी तरह के गैर ज़िम्मेदाराना बयानात की तवक्का थी, और उस पर सोने पे सुहागा जो असद कैसर ने इस बयान को इंडोर्स किया है कि ये पार्टी पॉलिसी है। तो तहरीक इंसाफ जो है वो रोज़ बरोज़ अपनी जो ज़हनी कैफियत है और जो अपनी अप्रोच है वो साबित कर रही है कि वो कितनी बड़ी पार्टी है या उसके पास कितने बड़े दिमाग मौजूद है। ये एक जैसे ज़ुनैरा ने कहा कि नेशनल सिक्योरिटी का मामला है। आप दो मुल्कों के दरमियान बात होती है कि ना कि एक सूबा और जो है वो कोई किसी मुल्क से बराह रास्त किसी तरीके से बात कर सके। और पाकिस्तान के इतना तवील बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ, वो सिर्फ अब केपी का इशू नहीं है। जो बलूचिस्तान में बहुत सारा कुछ जो हो रहा है उसमें अफगान हुकूमत की बहुत सारी इन्वॉल्वमेंट। लेकिन मोहम्मद आदिल साहब ये इसको थोड़ा दूसरे पैराए में भी ले लेते हैं। क्या जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं वो फैज़ हमीद का किरदार अदा करना चाहते हैं? क्योंकि फैज़ हमीद ने भी जब टीटीपी से बात करना शुरू की थी तो किसी को इन्फॉर्म नहीं किया था, लेकिन एटलीस्ट ये टीवी पे बता तो रहे हैं कि मैं ये करना चाहता हूँ। तो ये कॉन्फिडेंस आया कहाँ से है? इस वजह से कि दोनों साइड पे प्ले कर रहे हैं, इसलिए कि इनको किसी की परवाह नहीं है? बेवकूफ़ आदमी है, इनको कुछ समझ नहीं आती ये क्या बोल रहे हैं और इनके बोलने से क्या मैसेज किसी के पास जाएगा। और फैज़ हमीद में और जो गंडापुर हैं इनके दरमियान जो है वो बहुत डिफरेंस है। फैज़ हमीद जो बातचीत कर रहे थे, बाद में उन्होंने इंडोर्स ज़रूर करवाया था कि आर्मी चीफ को उन्होंने एतमाद में लेके चीज़ों को आगे चले थे। बतौर कोर कमांडर पेशावर अब वो चीज़ों को लेकर उस तरह से नहीं चल रहे थे। एक मौके पर फ़ौज ने इसकी मुखालफत की थी कि इनसे बात नहीं करनी, लेकिन बाद में मेरी इतलात के मुताबिक जनरल फैज़ ने जो है वो जनरल बाजवा को मना लिया था कि वो इस पर बात करते। इसी वजह से फिर बाद में बातचीत शुरू हुई थी और उनको जो है वो किया गया था। तो ये फ़ौज बहुत सारे सिक्योरिटी के मामला देख रही होती है। उनको गंडापुर तो एक वज़ीर आला है, उनको तो वो जी ये बात और आगे बढ़ाते हैं कि जो सूबे में अली अमीन गंडापुर सूरत-ए-हाल इसलिए ये बयानात दे रहे हैं क्योंकि वो अब एक कन्फ्रंटेशनलिस्ट अप्रोच अपनाने का इरादा कर चुके हैं। वो चाहते हैं कि उनका इम्प्रेशन मुकम्मल तौर पे ज़ायल हो जाए कि वो थोड़ा सा भी इस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं। ख़ास तौर पे जो 8 तारीख का जलसा हुआ है पीटीआई का, उसके बाद इज़ ही इंटेंशनली डूइंग इट, इज़ ही अप टू समथिंग? जी मेरी राय जरा मुख्तलिफ है। उसकी वजह यह है कि सीएम केपी के इन गैर जिम्मेदाराना बयानात की सजा पूरे अवाम जो सूबे के हैं जो सफर कर रहे हैं उनको नहीं दे सकते। अगर जो उनके साथ 2 दिन पहले हुआ, जिस तरह वो गायब रहे, तो उसके बाद आप किसी शख्स से कैसे तवक्को कर सकते हैं कि वो उसी लाइन और लेंथ पे रहेगा जिस पे वो उससे पहले था। तो मुझे लगता है कि अफगानिस्तान का मामला बिल्कुल हल तलब है और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का बुनियादी मसला ये है कि वहाँ पे पॉलिसियों का अदम तसलसल है, जिसकी वजह से ये सारे मसले पैदा हो रहे हैं, जिसकी वजह से अली अमीन गंडापुर बयान देते हैं, जिसकी वजह से जनरल फैज़ हमीद जाके मुज़ाकरात करते हैं,
جس کی وجہ سے پھر لوگ جو ہیں وہاں پہ لا کے بسائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہاں پر 11 آپریشنز کیے جائیں گے اور وہ کیے جاتے ہیں. تو یہ سارا کا سارا تجربہ میرا خیال ہے عوام کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں رہا. جانوں کا ضیاع ہوا ہے، املاک کا نقصان ہوا ہے، کمپنسیشنز کے مسائل تھے، اور اس وقت بھی خیبر پختونخوا میں طالبان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے شہباز شریف صاحب کی کیا پالیسی ہے؟ کیا حکومت اس چیز کو بتانا چاہے گی کہ انہوں نے صوبائی حکومت کی کوارڈینیشن یا اس کوارڈینیشن کے بغیر بھی کیا پالیسی بنائی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ خیبر پختونخوا میں امن لانا چاہتے ہیں، یا اس پالیسی کا پچھلے 2 3 4 ماہ میں کیا فائدہ ہوا ہے؟ وہاں کی جو نمبرز ہیں، جو وہاں پہ ڈیتھ ٹول ہے، جو دھماکے ہیں، کاروائیاں، ان کو دیکھ کے تو ایسا نہیں لگتا کہ شہباز شریف کی پالیسی وہاں پہ کامیاب ہے. تو اس معاملے کو علی امین گنڈا پور کے بیانات سے میرا خیال ہے ذرا بڑھ کے دیکھنا چاہیے. سینسٹیو وہاں پہ سچویشن ہے اور اس کو جی. اور زنیرہ، کیا ان کے انہی غیر ذمہ دارانہ بیانات کی وجہ سے یہ چہمگوئیاں بھی ہو رہی ہیں کہ گورنر راج لگ سکتا ہے اور چیزیں ہاتھ سے باہر نکل سکتی ہیں؟ دیکھیں، اٹ از ناٹ پاسبل اس شو میں کہ ہم اس کو ان ڈیپتھ ڈسکس کر سکیں. گنڈا صاحب کے اوپر، گنڈا پور صاحب کے اوپر جو ہم تنقید کر رہے ہیں اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم یہ انڈورس کر رہے ہیں کہ جو سینٹر کی اپروچ ہے ٹورڈز دا کے پی اینڈ ٹیررزم وہ ٹھیک ہے. یہ ایک ڈفرینٹ ڈبیٹ ہے. بٹ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آنے والے ٹائم میں گنڈا پور صاحب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید ان کی کرسی نہیں بچے گی. وہ مجھے نہیں پتا کیسے ہوگا، لیکن یہ وائبز آ رہی ہیں ان کو. اور اس میں انہوں نے میکسیمم پوسچرنگ آلریڈی ہاسٹائل شروع کر دی ہے تاکہ جب وہ ہٹائے جائیں تو وہ یہ کہہ سکیں کہ میں بھی اتنا ہی ٹکرایا تھا اپنے مخالفوں سے جتنا خان صاحب ٹکرائے تھے، سو وی آر ون لیگ. تو یہ لوگ تھوڑا سا فیوچر کو بھی دیکھ رہے ہیں، پریڈکٹیو وے میں آگے چل رہے ہیں. انہیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ جتنا بھی آپ پریڈکٹ کر لیں، نقصان اس میں آپ کی پوسچرنگ کا جو ہے نا وہ صوبے کا ہی ہوگا، پالیسی کا ہوگا. اس کے اوپر یا میکسیمم گورنمنٹ لیکن سنیرا I'm sorry to cut you here، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب تو ہم نے دیکھا لیٹ نائٹ بھی اگریسو بیانات دے رہے تھے. کے پی کے اسمبلی کے اندر کچھ ایسے بیانات ہیں جو لٹرلی ہم پلے کریں تو مسائل ہو جائیں ہمارے لیے. لیکن آن دی ادر ہینڈ عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں، یہ ایک کنٹینیوٹی ہے. وہ بھی عجیب مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں. پہلے انہوں نے خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے جلسے میں پوسچرنگ اگریسو کی. اس کے بعد خان صاحب نے کہہ دیا کہ جو ان کی وجہ سے معافی مانگ رہا ہے وہ بزدل ہے. آج جب ان سے جرنلسٹ نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ وہ زیادہ کچھ جذبات میں آ جاتے ہیں، غلط بول گئے، ایسے نہیں بولنا چاہیے تھا. نہ خان صاحب اون کرتے ہیں چیزوں کو ایک طریقے سے، تو پھر ان کے جو لوگ ہیں وہ اون کرتے ہیں. تو یہ ایک تماشا بنا ہوا ہے نا، لیکن سفر کون کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے محمد عادل صاحب، ویری شارٹلی گنڈا پور صاحب چلے جائیں گے اپنی کرسی چھوڑ کے؟ دیکھیں، مجھے تو لگتا ہے کہ وہ سیاسی شہید ہونا چاہتے ہیں جس قسم کے حالات آ رہے ہیں. اور دوسرا میں بات میں اس میں کرتا ہوں کہ یہ اصل وہاں پہ حکومت نے ریاست کی پالیسی ہے. سانحہ اے پی ایس کے بعد جو ہے فوج نے وہاں پر آپریشن شروع کیا تھا اور باقی پولیٹیکل پارٹیز نے اس کو انڈورس کیا تھا. ٹھیک ہے، وہاں پر ریاست کی افغانستان کے حوالے سے جو پالیسی کیا ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. جی یور لاسٹ کمنٹ آن اٹ ویری کوئکلی ماجد. جی بالکل، مجھے تو لگتا ہے کہ سیاسی معاملات کو جب تک ہم اس طرح ڈیل کرتے رہیں گے تو اس سے ریاست کی پالیسیز بھی متاثر ہوں گی. تو ریاست کی پالیسیز کا عدم تسلسل ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ سیاسی استحکام لایا جائے اور صوبوں کی کوارڈینیشن کے ساتھ. بالکل. اور علی امین گنڈا پور صاحب کو چاہیے کہ وہ ان کے پی ٹی آئی کے ناراض دوست جو فنڈز کی وجہ سے ناراض ہیں، جو اس وجہ سے ناراض ہیں کہ عمران خان سے بات نہیں ہو پا رہی، یا وہ اس وجہ سے ناراض ہیں کہ پی ٹی آئی میں جو توڑ پھوڑ ہے اس کو یہ گنڈا پور صاحب ایڈریس نہیں کرے، اس پہ دھیان دیں. وہ آپ کے جورسڈکشن میں بھی آتا ہے، افغانستان آپ کے جورسڈکشن میں آتا نہیں ہے. تو جو آپ کا کام ہے براہ کرم پہلے اس پہ توجہ دیں، باقی معاملات کو بعد میں دیکھیے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.